अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान के जो पार्लियामेंट में लोग बैठे हुए हैं, उनमें ना तो गैरत है, ना शर्म है, और सबको पता है कि ये 2 नंबर तरीके के साथ पार्लियामेंट में पहुंची। आज मुझे एक किसी ने छोटा-सा लिख कर भेजा कि ऑस्ट्रेलिया के एक प्लेयर थे, उन्होंने एक ऐसा बॉल करवाया, जिसकी वजह से वो मैच तो जीत गए, मगर उसकी बीवी ने उससे अलहदगी इख्तियार कर ली कि आपने बगैर मुकाबला किए ये मैच जीता है। होता ये है कि ज़मीर जिन कौमों के ज़िंदा होते हैं और जो तरक्की याफ़्ता कौमें होती हैं, वो हालात का भी मुकाबला करती हैं, और अगर सियासत का मैदान हो तो वहाँ भी मुकाबला करती हैं। हमारे पाकिस्तान में सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है, वो है कि एक झूठी और बेईमान कौम जो आए दिन अपनी सफाई के लिए कभी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। डॉक्टर इसरार ने एक दफ़ा कहा था कि सबसे बड़ी मुनाफिक कौम अगर है दुनिया में तो वो पाकिस्तानी है। आजकल डॉक्टर दानिश की भी एक वीडियो सोशल मीडिया पे चल रही है, मुझे भी भेजी है। उसने भी यही कहा कि सबसे झूठी, मकार, बेईमान 2 नंबर कौम जो है वो पाकिस्तानी है। ये बातें ऐसे लोग भी कमेंट्स में लिख देते हैं कि शर्म आती है, और समझ तो हमें आ जाती है कि ये भी किराए के बंदे हैं, और इनसे सोशल मीडिया के लिए अगर कोई सच बोले तो वहाँ पे इनका काम है कि झूठ बोलना। बहुत से लोग मुझे पूछ रहे हैं कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की ज़रूरत क्या पेश है, तो मैंने कहा मैं बता देता हूँ। असल में अभी मेरा ख्याल है ज़्यादा देर नहीं गुजरी, 48 घंटे नहीं गुजरे, और एक फ़ैसला आया सुप्रीम कोर्ट का। उसमें ये कहा गया कि जो लोग भी अज़ाफ़ी जो सीटें हैं उस पर इन्होंने पार्लियामेंट में भेजी हैं, वो गलत है। काफ़ी बड़ी तादाद में ऐसे लोग हैं जो पीटीआई के हैं, और ये सीटें पीटीआई को मिलनी चाहिए। साथ ही प्रेस कॉन्फ्रेंस का सोचा गया, और बगैर सोचे समझे लोग ये कह रहे हैं कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। 9 मई को तो 1 साल हो गया, और 1 साल तक अभी तक ये ना किसी को अपनी तरफ से बता रहे कि सज़ा दे सके, हालांकि इन्होंने पूरी कौम का फलूस उड़ा दिया। पूरी कौम को इन्होंने जूते मारे, तशद्दुद किया, हर वो काम किया आप सबके लिए। आज एक साहब लिख रहे थे कि जनाब शैतान को ज़ात छोड़ दे, सबसे बड़े शैतान तो ये लोग हैं अगर मेरे से पूछे तो। अब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके तो अपनी तरफ से ये बड़ा कारनामा अंजाम देने की कोशिश की गई, और बताया ये गया कि अगर आप लोग अब दोबारा सड़कों पे आए तो आपका हशर भी ऐसा करेंगे कि जिस तरह 1 साल से हमने पीटीआई के लोगों का किया, और कभी आपने अपने हक के और सच के लिए आवाज़ नहीं उठानी। हक और सच के लिए अगर आपने आवाज़ उठाई तो फिर आपका भी पेंजा उसी तरह ही लगेगा जिस तरह इससे पहले आप सबके इल्म में है कि पीटीआई की ख़वातीन आज भी जेल में है। सनम जवेद है, यास्मीन राशिदा, और भी कई ख़वातीन हैं। और ऐसी बहादुर हमारी जर्नैलों की फ़ौज है कि औरतों का मुकाबला करने के लिए उन्हें भी जेल में डाला हुआ है, और ये समझते हैं कि ये औरतें भी हमें नुकसान देती हैं। ये हमारी बहादुरी है। ठीक है, लोग सोशल मीडिया पे ये चीज़ें लिख रहे, मुनासिब नहीं है कि 90,000 पतलूने छोड़ के ये भाग गए थे, उस वक़्त माफ़ी नहीं मांगी। अब ये कह रहे जी पूरी कौम से आके वो माफ़ी मांगे इमरान खान। आप मुझे बताइए कि इन लोगों की अपनी जो पिछली हिस्ट्री है किससे छुपी हुई है, सबको पता है। ये आकर बताते हैं, असल में होता ये है कि जो चोर होता है, चोर की दाढ़ी में तिनका, उसको यही फ़िक्र होती है कि जनाब इससे पहले कोई हमारे ऊपर बातचीत करे, पहले ही शुरू हो जाओ। कई दफ़ा आपने देखा है इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, ये कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस होती है, उसमें एक ही एलानिया जारी किया जाता है 9 मई। इससे बड़ा सानिया दुनिया में नहीं गुजरा, और उसके अलावा कोई चीज़ नहीं इनके पास होती। सबसे पहले
یہ بھی میں پوچھ لوں انصاف سے کہ یہ کہہ رہے تھے کہ جناب اگر کوئی غلط کام فوج کا بندہ کرتا ہے تو اس کا حساب ہم لیتے ہیں، تو وہ 12 ارب لے گیا قمر جوید باجوہ، وہ آپ کا دادا ابو، اس کا حساب کس نے کرنا تھا؟ مشرف لے گیا، کیانی لے گیا، میانی لے گیا، وہ اپنا جتنے بھی آپ کے گئے ہیں وہ سب اتنا پیسہ لے گئے، ان کا حساب تو آپ نے نہیں کیا کسی کا بھی، کبھی آپ نے اس طرح توجہ دی؟ آپ لوگوں کا حساب نہیں ہونا، آپ نے قوم کا حساب لینا ہے۔ اور یہ بھی اطلاع ہے کہ یہ گندم میں بھی کپڑا جو ہے یہ جرنیلوں کی مہربانی سے لگا ہے، اور ہر جگہ پہ کپڑے میں آپ موجود ہوتے ہیں۔ تو جناب جو بھی آ کے پریس کانفرنس وہاں پہ کی گئی، الٹا صرف سوشل میڈیا نہیں، بڑے بڑے جو میڈیا کے دوسرے بندے ہیں انہوں نے بھی سوالات اٹھا دیے کہ جناب یہ کیا ضرورت تھی اس پریس کانفرنس کی؟ کوئی لوگ کہہ رہے کہ یہ جی عرس منایا جائے گا 9 مئی کا، کوئی کچھ کہہ رہا، کوئی کچھ کہہ رہا۔ تو جناب جو بھی پاکستان کے بڑے ہمدرد ہیں، ہمارے سے زیادہ ہمدرد کون ہوگا؟ مگر آپ لوگ جہالت سے نکل نہیں پا رہے۔ آپ وہاں پہ چلے جائیں، ہر علاقے میں کوئی 15 مساجد، کوئی 10 کو اسکول، اور میرا خیال ہے کوئی مدرسے ہوں گے، لیکن قوم کی حالت نہیں بدل رہی۔ آپ مکے چلے جائیں، سب سے زیادہ پاکستانی چکر لگا رہے ہوں گے، آگے سب سے زیادہ چکر وہ عوام کو دیں گے۔ کبھی یورپ کی دنیا میں آئیں اور آپ کو پتہ چلے کہ ان لوگوں کی زندگی کیا ہے، یہ کس طرح زندگی گزارتے ہیں، اور اگر ایک کسی کے اوپر ایک چھوٹا سا بھی پتہ چل جائے کہ اس نے کوئی پیسہ ادھر کا ادھر کیا تو کس طرح یہ لوگ اس کے ساتھ سلوک کرتے ہیں، آپ سوچ نہیں سکتے۔ مجھے یاد ہے جرمنی میں، ابھی بھی میں جرمنی میں موجود ہوں، پیچھے آپ نظارہ بھی دیکھ رہے ہیں، میں نے کہا ذرا باہر موسم اچھا تھا، تھوڑا سا میں اب ماحول کا بھی دیکھ رہا تھا کہ کیا حالات چل رہے، اور ساتھ ہی میں نے کہا ایک پروگرام بھی کر دوں۔ تو جناب جرمنی میں شاید بائرن کا ایریا تھا، کوئی 30 سال پہلے کی بات ہے، ایک سیاستدان کے اوپر اس طرح کے الزامات لگے تھے، اور وہ بعد میں پتہ چلا کہ اس نے خودکشی کر لی۔ غیرت چیز یہ ہوتی ہے کہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں، ہماری طرح تھوڑا 200 لوگ اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے، ان کے رشتہ داروں کی غیرت مر چکی، ان کے بچوں کی غیرت مر چکی، ان کی بیویوں کی غیرت مر چکی، ایک سے ایک بڑا حرام خور وہاں پہ آپ کو نظر آئے گا۔ اور کسی نے نہیں یہ کہا کہ یہ آپ غلط طریقے کے ساتھ اسمبلی میں آئے، کوئی ایسا ایک بھی غیرت مند، نہ ان کا بچہ سامنے آیا، نہ ان کا کوئی رشتہ دار سامنے آیا۔ ہمارے ہوتا یہ کہ خوش ہوتے ہیں کہ چلو یہ بغیرت اسمبلی میں گیا، اب ہم کئیوں کا بیڑا گرک کریں گے، ہمارا نام چلے گا۔ عام آدمی تو اسی میں خوش ہو جاتا ہے، کسی بڑے آدمی کے ساتھ سلام دعا ہوگی، وہ سمجھتا بس صاحب میری سلام دعا ہے، اور پھر آپ یہ نہیں سوچتے کہ یہ کس طرح یہ چور راستے سے یہاں پہ پہنچے، کس طرح یہ غلط راستے سے یہاں پہ پہنچے۔ تو یہ حالات بنا دیے ہیں قوم کے۔ تو یہ جناب آپ کو بتا دیں کہ اس پریس کانفرنس کی ضرورت نہیں تھی، مگر پلے کچھ بھی نہیں ہے، معافی مانگے، فلانا معافی مانگے۔ آپ نے معافی مانگنی نہیں ہے، آپ نے قوم کو ایک تو معاف نہیں کرنا۔ پاکستان کی فوج، آپ کدھر سے پاکستان کی فوج بتاتے ہیں؟ وہ کبھی اپنی فوج جو ہوتی ہے وہ اپنے لوگوں کے اوپر بھی ظلم کرتی ہے۔ آج بھی وہ لاہور ہائی کورٹ کے باہر وکلاء کے اوپر تشدد کیا گیا، پتہ نہیں کیا کیا پھینک رہے ہیں ان کے اوپر، یہ ویڈیو سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے۔ تو آج جو حالات دیکھتے ہیں اس میں یہی نظر آ رہا ہے کہ فوج اور عوام میں اتنی دوری بڑھ چکی ہے۔ اب یہ کہتے ہیں جی سوشل میڈیا، دوسرے جو لوگ وہاں پہ ان کو تو آپ جینے نہیں دیتے، ان کے لیے تو آپ مصیبت بنے ہوئے ہیں۔ تو یہ آج بھی اگر ہوش کے ناخن لیں ہمارے جرنیل تو سب کچھ ٹھیک ہو سکتا ہے، ہر چیز ٹھیک ہو سکتی ہے، یہ نہیں کہ ٹھیک نہیں ہو سکتا، مگر سب سے پہلے انہوں نے ٹھیک ہونا ہے، سب سے پہلے ان لوگوں نے اپنے آپ کو تبدیل کرنا ہے۔ اور وہاں پہ جو حالت بنی ہوئی ہے پاکستان کی،
कितने मैं प्रोग्राम कर लूँ मगर कोई इनको फ़र्क नहीं पड़ेगा। हम भी नहीं पीछे हटेंगे, हमारा भी काम है। देखिए हम किसी प्रोग्राम में किसी को गाली नहीं देते, बड़े एहतराम के साथ, इज़्ज़त के साथ बात करते हैं। आप सोशल मीडिया पे अगर चाहें तो इनकी माँ बहन एक की हुई है वहाँ पे, मगर हमारा क्योंकि अखलाकी तौर पे हमने ये सीखा ही नहीं कि किसी को गाली दे, तो ऐसी-ऐसी चीज़ें लिखी हुई है। फिर इनकी तस्वीरें बनाई हुई हैं, मरियम की और वो आसा मनीर के साथ, कई चीज़ें सामने आ रही। आज आपने खुद ये मौका दिया इन लोगों को कि आपके साथ ये सलूक करें। तो ये जनाब मैं आपको बता देता हूँ कि उस वक़्त तक ज़ुल्म करते रहे कि असल में होता ये है कि जब इंसान ज़ालिम बन जाता है, उसको महसूस नहीं होता क्योंकि उसने तो रहमदिली सीखी नहीं होती। और फिर 4-6 कड़छे वो साथ होते हैं, चमचे कड़छे, वो इनकी हौसला अफ़ज़ाई करते हैं, सोशल मीडिया पे आके बड़ा लिखते हैं कि हम जनाब सीधे रास्ते पे जा रहे हैं, हमें कोई तरक्की से नहीं रोक सकता। पता नहीं कौन-सी तरक्की ये कहते हैं। पर शर्म से डूब मरने का मकाम है मेरे ख़्याल में। अपने आप को तब्दील करें आज भी, होश के नाख़न लें और दूसरे तरक्की याफ़्ता ममालिक की तरफ देखें कि वो कहाँ पहुँच चुके हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें हमारे साथ ताकि और भी प्रोग्राम देखते रहें।